अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत वाफ़ियत होंगे, अल्हम्दुलिल्लाह। आज मैं आप लोगों के लिए एक अलग कहानी लेकर आई हूँ। आज मलिक सफ़दर हयात की या नवाज़ ख़ान साहब की कहानी नहीं है, लेकिन फिर भी सबक आमोज़ कहानी है। तो पहले हम कहानी सुन लेते हैं और उसके बाद फिर हम बातें करेंगे कहानी पर। कहानी का नाम है आँख ओझल पहाड़ ओझल। आप लोगों ने ये मुकालमा सुना होगा और ये कहानी हर वालिदैन के लिए है कि अपनी औलाद पर किस तरह नज़र रखनी है, बस उसे ये तय करना है अब। चलिए कहानी शुरू करते हैं। आँख ओझल पहाड़ ओझल। रात के आखिरी पहर सब इंस्पेक्टर यावर हयात ड्यूटी ख़त्म करके घर पहुंचा और जाते ही लेट गया। थकावट की वजह से नींद ने उसे अपनी आगोश में लेने की देर नहीं लगाई। सुबह मोबाइल फ़ोन की घंटी ने उसकी नींद में खलल डाला। स्क्रीन पर इंस्पेक्टर वजाहत का नाम देखकर वो परेशान हो गया कि इस वक्त उसकी कॉल किसी नई मुसीबत का पेश ख़ीमा ही हो सकती थी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम यावर, कैसे हो? नींद पूरी हुई कि नहीं? सर अल्लाह का शुक्र है। और नींद का क्या है, पूरी होती ही रहती है। यावर ने नींद से बोझल आवाज़ में जवाब देते हुए पूछा। सर इस वक्त खैरियत से याद किया? खैरियत और पुलिस की नौकरी में? फिर भी क्या हुआ है सर? इंस्पेक्टर वजाहत ने तफसील बताते हुए कहा। गुलशन कॉलोनी की गली नंबर 6 में कोई महर हयात साहब रहते हैं, उनकी बेटी और बेटे का कत्ल हो गया है। आप फिलफौर उधर पहुंचो। मैंने एक हेड कांस्टेबल और 2 कांस्टेबल को उनके घर की तरफ रवाना कर दिया है। उसके साथ ही उसने कुछ और ज़रूरी हिदायत की और तहकुमाना अंदाज में उसे वहां जाने के लिए कहा और राब्ता मुनक़ता कर दिया। और सब इंस्पेक्टर यावर बिगैर वक्त ज़ाये किए गली नंबर 6 की तरफ रवाना हो गया। कांस्टेबलों ने दोनों कमरों को लॉक कर दिया था। यावर के पहुंचने पर हासिल करदा मालूमात उसके गोश गुजार दिए। लड़के का नाम अदनान और लड़की का नाम बानो था। दोनों बहन भाई थे। दोनों की फिसड्डी मालूमात पर यावर को गुस्सा तो बहुत आया, मगर वो खामोश रहा। इस नाकाफ़ी मालूमात के सहारे तो तफ्तीश नहीं चल सकती थी। उसने सबसे पहले तो महर हयात से ताज़ियत की और फिर उसके मरहूम बेटे अदनान के कमरे की तरफ बढ़ गया। अदनान की लाश बेड पर इस अंदाज से पड़ी थी कि सरसरी नज़र से उसके मरने का अंदाज़ा नहीं होता था, अलबत्ता करीब जाने पर उसके नागुफ्ता बा हालत वाज़े हो जाती थी। उसके सिर के ऊपर वाला आधा हिस्सा लोथड़ों की शक्ल में सिरहाने और बेड रेस्ट पर बिखरा हुआ था। साथ ही 30 बोर पिस्टल पड़ा हुआ था। शायद कातिल ने उसके सर को निशाना बनाकर पिस्टल वहीं फेंक दिया था। सब इंस्पेक्टर यावर ने कमरे का जायज़ा लिया। बदनज़मी के कोई आसार नज़र नहीं आ रहे थे। फिर भी यावर ने फिंगरप्रिंट्स और दीगर शवाहिद इकट्ठा करने का हुक्म देकर बानो के कमरे का रुख किया। बानो की लाश भी बेड पर पड़ी हुई थी। बज़ाहिर कोई ज़ख्म का निशान नहीं था, अलबत्ता चेहरे का रंग नीलगू माइल हो रहा था। यावर को समझने में कोई मुश्किल पेश नहीं आई कि लड़की को जहर पिला दिया गया है। मकतूल बहन भाई को देखकर यावर की अकल ने काम करना छोड़ दिया था। उसे खुदकुशी कहकर जान भी नहीं छुड़ाई जा सकती थी कि आखिर दोनों को एक ही वक्त में खुदकुशी की क्या सूझी। फिर अगर वो इकट्ठे खुदकुशी कर रहे थे तो दोनों या तो पिस्टल से खुद को हलाक कर लेते या दोनों जहर पी लेते। यही बात कातिल के मुतालिक भी कही जा सकती थी कि उसने दोनों को एक ही तरीके से क्यों कत्ल नहीं किया। ये और उस जैसे कई सवालात हल तलब थे। यावर ने ज़रूरी कार्रवाई की और वहाँ से निकल आया। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के मुताबिक लड़की की मौत रात 11 से 12 बजे के दरमियान वाक़ हुई थी और मौत की वजह घरेलू इस्तेमाल का केमिकल था, जबकि लड़के की मौत रात के 2 या 3 बजे के दरमियान वाक़ हुई थी और मौत की वजह सर में लगने वाली गोली थी, जो कि बहुत करीब से चलाई गई थी। कातिल ने पिस्टल उसके सर पर रखकर गोली चलाई थी। पुलिस ने ज़ाब्ते की कार्रवाई मुकम्मल करके लाश पुलिस के हवाले कर दी। दोनों के वालिदैन के बयानात से तफ्तीश की गाड़ी 1 इंच भी आगे न सरक सकी। अलबत्ता जिस जाविये से सब इंस्पेक्टर यावर आगे बढ़ना चाह रहा था, उसके लिए दोनों के दोस्तों से मिलना बहुत ज़रूरी था, जो कि काफ़ी मुश्किल नज़र आ रहा था। डिनर के बाद उसने अपना फेसबुक अकाउंट खोला और दोस्तों से चैट करने लगा। उसकी फ्रेंड लिस्ट काफ़ी वसी थी। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि उसे नफीसा के नाम से फ्रेंड रिक्वेस्ट मौसूल हुई। उसने रिक्वेस्ट कंफर्म करने से पहले नफीसा की
प्रोफाइल खोली और उसका बारीकी से मुताला किया। नफीसा की उम्र 20 साल थी, बीएससी के आखिरी साल में थी और रावलपिंडी की रिहायशी थी। नफीसा की तरफ से अपलोड किए गए फ़ोटोज़ और उसकी प्रोफाइल का फ़ोटो यकीनन उसी के ही थे। उसने तसल्ली करने के बाद रिक्वेस्ट कंफर्म कर दी और साथ में वेलकम का मैसेज भी सेंड कर दिया। फ़ौरन ही मैसेज आया, आप कौन? जी मैं अकमल हूँ। और बाकी इन्फॉर्मेशन मेरी प्रोफाइल में आपने पढ़ ही ली होंगी। वो तो मैंने पढ़ ही ली है। आप क्या करते हैं और किस शहर से हैं? CSS के बाद इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में ज्वाइन किया है और मेरा ताल्लुक़ है। गुड। शादीशुदा हो? क्या शादीशुदा रात के इस पहर फेसबुक पर चैट करते हैं? ओके। कोई गर्लफ्रेंड? नहीं है तो नहीं। आपने ये क्यों पूछा? बस वैसे ही पूछ रही हूँ। आपको इल्म है कि CSS के लिए कितनी स्टडी करनी पड़ती है। इस तरह गर्लफ्रेंड को टाइम कहाँ से दे पाऊँगा? हाँ ये तो है। अपनी ओरिजिनल फ़ोटो तो सेंड करो। मेरी प्रोफाइल वाली फ़ोटो ओरिजिनल ही है। और आपकी? मेरी भी ओरिजिनल है। आप काफ़ी स्मार्ट लग रही हैं। शुक्रिया। और आप भी। काफ़ी टाइम हो गया है, बाकी बातें कल होंगी। बाय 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 बाय। उसने लैपटॉप ऑफ कर दिया और सो गया। इंस्पेक्टर यावर इस केस को जितना सुलझाने की कोशिश कर रहा था, ये केस उतना ही उलझता जा रहा था। दोनों के दोस्त खाते पीते घरानों से ताल्लुक़ रखते थे और उनके वालिदैन ने यावर की अपने बच्चों तक रिसाई मुश्किल कर दी थी। यावर हार मानने वाला बंदा नहीं था, हर काम को चैलेंज के तौर पर लेता था। 8 साल पुलिस सर्विस में यावर ने जहां अपने इंस्ट्रक्टर और सीनियर से तफ्तीश के रमूज़ व इसरार सीखे थे, वहीं उसके वालिदैन की शफ़क़त और दुआएं और रहनुमाई भी इंस्पेक्टर यावर को कभी नाकाम होने नहीं देती थी। अगले दिन उसने FIR, पोस्टमार्टम की रिपोर्ट और मक़तूलीन के वालिदैन के बयानात और दीगर शवाहिद का एक बार फिर से बारीक बीनी से मुताला किया, मगर तफ्तीश की गाड़ी जहां फंसी हुई थी वहीं पर रही। यावर एक बार फिर मरहूमीन के वालिदैन के पास पहुंच गया। उनके घर से निकलने, खाने और सोने के औकात, दोस्तों के एड्रेस और उनके मशागिल और उनके ज़ेर इस्तेमाल मोबाइल और सिम्स से लेकर पर्सनल डायरी तक के बारे में दोबारा से मालूमात हासिल की कि एक अच्छा तफ्तीशी ऑफिसर कभी भी एक बार लिए गए बयान पर मुतमईन नहीं होता। बज़ाहिर ये मुलाकात भी बेफ़ायदा ही रही थी, मगर इस बार उसे कुछ ऐसी अशियाँ ज़रूर मिल गई थी जिनकी मदद से इस केस को एक नया रुख दे दिया जा सकता था। इस बार इंस्पेक्टर यावर को जो अशियाँ मिली थी, उनकी मदद से उसने तफ्तीश का रुख दूसरी तरफ मोड़ा और इस काम में उसे एक टेक्निकल असिस्टेंट की भी ज़रूरत थी, जो उसे महकमे की जानिब से मिलने की कभी उम्मीद थी। उसने हस्बे मामूल रात खाने के बाद फेसबुक लॉगिन किया। दिगर नोटिफिकेशन के अलावा इनबॉक्स में नफीसा के 4 मैसेजेस भी मौजूद थे। वो इस वक्त भी ऑनलाइन ही थी। अकमल ने मैसेज देखे। हाय अकमल, आप कहाँ हो? रिप्लाई प्लीज़, मैं आपका इंतज़ार कर रही हूँ। उसने जवाबन लिखा, हाय नफीसा, कैसी हो? ठीक हूँ, आप कहाँ थे? मैं कितनी देर से आपका इंतज़ार कर रही हूँ। अभी से इंतज़ार शुरू कर दिया? तो और क्या, तुम पहले लड़के हो जिससे मैं चैट कर रही हूँ। नफीसा आपसे तुम पर आ गई, मैं कैसे मान लूँ? मेरी फ्रेंड्स लिस्ट देख लो, यकीन आ जाएगा। वो तो मैंने पहले ही देख ली है। मैं तो घर में सारा दिन बोर होती रहती हूँ। क्या हम दिन में चैट नहीं कर सकते? नो यार, मैं ऑफिस टाइम में मसरूफ़ होता हूँ, रात को ही टाइम मिलता है। तुम्हारे डैडी क्या करते हैं? नफीसा ने पूछा। हमारा काफ़ी ज़रूरी रकबा है, उसी में मसरूफ़ रहते हैं। और तुम्हारे डैडी क्या करते हैं? उसने भी जवाबन पूछा। उनका बिजनेस है और मम्मी को मेरी कोई फ़िक्र ही नहीं है। बस यूँ समझो कि घर में किसी के पास मेरे लिए वक्त ही नहीं है। सारा दिन घर में पड़ी सड़ती रहती हूँ। बस 1-2 सहेलियाँ हैं जो कभी कभार मिलने आ जाती हैं। सच पूछो तो मुझे एक अच्छे और मुखलिस दोस्त की तलाश थी, जो तुम्हारी सूरत में मुझे मिल गया है। नफीसा ने अपना दुखड़ा सुनाया। हाँ यार, मेरी हालत भी कुछ ऐसी ही है। उसके बाद दोनों एक दूसरे की मोहब्बत में इस कदर खोए कि किसी चीज़ का होश न रहा। अब तो उसने नया फ़ोन भी ले लिया था, जिसकी मेहरबानी से वो सारा दिन नफीसा से राब्ते में रहता। दोनों को यकीन हो गया था कि मद्दे मुकाबिल जिनसे मुखालिफ ही है। उसके बाद तो मैसेजेस ही उनकी ज़िंदगी थे। दोनों मोहब्बत की पिच पर ज़िंदगी की पहली इनिंग खेल रहे थे। दोनों आफरीदी की तरह पहली ही इनिंग में सेंचुरी स्कोर करना चाहते थे। हैरत की बात यह है कि दोनों सेट बैट्समैनों ने अभी तक शेक हैंड नहीं किया था और ना ही हेलमेट उतारकर एक दूसरे को देखा था।
اب انسپکٹر یاور نے عدنان کے موبائل نمبر سے کی گئی کالز اور SMS کا ڈاٹا حاصل کیا، جو تھوڑی سی تگ و دو کے بعد مل گیا۔ گزشتہ 1 ماہ سے عدنان جس نمبر پر روزانہ سینکڑوں کے حساب سے SMS کیا کرتا تھا، وہ نمبر کسی ذیشان آدمی کے نام کا تھا۔ اس نے وہ نمبر ٹرائی کیا مگر نمبر بند ملا۔ مجبوراً اسے خود ذیشان کے گھر تک جانا پڑا۔ اس کا تعلق شہر سے نزدیک ایک چھوٹے سے گاؤں سے تھا۔ ذیشان نے اس نمبر کے بارے میں لا علمی کا اظہار کیا، جو اس کے لیے کوئی نئی بات نہیں تھی۔ بالآخر انسپکٹر یاور نے اس نمبر سے کی گئی کالز کا ڈیٹا حاصل کیا۔ اب انسپکٹر یاور کو یقین ہو گیا کہ وہ اگلے 2 دن میں اس کیس کو حل کر لے گا۔ ہیلو، تم کہاں ہو؟ جیسے ہی اکمل نے فیس بک لاگ ان کیا تو نفیسہ کا میسج آ گیا۔ جی میں ادھر ہی ہوں، سارا دن ٹائم ہی نہیں ملتا جناب سے بات کرنے کا، اکمل نے فوراً رپلائی کیا۔ میں تم سے ناراض ہوں۔ وہ کیوں؟ اکمل نے جلدی سے پوچھا۔ سارا دن بور ہوتی رہی ہوں اس لیے، نفیسہ نے ناراضی کی وجہ بتائی۔ اوہ آئی ایم سوری میری جان، میں آپ کا موڈ ابھی ٹھیک کر دیتا ہوں، اکمل نے معذرت خواہ انداز میں جواب دیا۔ وہ کیسے؟ نفیسہ نے پوچھا۔ ایک اچھا سا رومانٹک گانا سنا سکتا ہوں میں تمہیں، اور وہ بھی اپنی آواز میں، اکمل نے پیشکش کی۔ جی نہیں، میں اس طرح نہیں ماننے والی۔ تو بتاؤ میری جان کا موڈ کیسے ٹھیک ہوگا؟ اکمل نے استفسار کیا۔ جو میں کہوں گی وہ تم کرو گے نا؟ اگر نہ کیا تو میں تمہیں انفرینڈ کر دوں گی، نفیسہ نے دھمکی آمیز لہجے میں میسج کیا۔ میری کیا مجال ہے کہ جو تم کہو وہ میں نہ کروں؟ حکم کرو، غلام حاضر ہے، اکمل نے مؤدبانہ انداز میں کہا۔ تم مجھے اپنی نیوڈ تصویر بھیجو۔ بالآخر نفیسہ نے اپنی خواہش کا اظہار کر دیا۔ اکمل نے ہچکچاتے ہوئے پردے کھینچے اور دروازے کو لاک کیا اور شرمناک انداز میں وہ کر دیا جس کی خواہش نفیسہ نے کی تھی۔ اس کے بعد دونوں اطراف سے بےہودگی کا وہ مظاہرہ کیا گیا جو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ تیسرے دن سب انسپکٹر یاور DSP کو عدنان بانو قتل کیس کی بریفنگ دے رہا تھا۔ عدنان اور بانو فیس بک پر ایک دوسرے کے فرینڈ تھے۔ وہ فیس بک پر جعلی تصویروں اور ناموں یعنی اکمل اور نفیسہ کے نام سے ایک دوسرے سے چیٹ کرتے تھے۔ فیس بک یوزرز یہ بات اچھی طرح جانتے ہیں کہ اپنی شناخت ظاہر کیے بغیر کسی بھی نام سے اکاؤنٹ بنایا جا سکتا ہے، اور یہ کام بڑا آسان ہے اور کوئی بھی تصویر لگائی جا سکتی ہے۔ اگر اس میں والدین کی لاپرواہی اور عدم توجہی شامل ہو جائے تو اس جعلی اکاؤنٹ کو استعمال کرنا اور بھی سہل ہو جاتا ہے۔ وقوع والی رات دونوں میں ملاقات کا وقت طے ہوا۔ ملاقات کی جگہ راولپنڈی کا ایک مشہور ہوٹل مقرر کی گئی۔ پروگرام کے مطابق عدنان نے پہلے ہی ہوٹل جا کر کمرہ بک کروا لیا اور ہوٹل کا نام اور کمرہ نمبر بانو کو سینڈ کر دیا۔ ساتھ ہی ریسیپشن پر بتا دیا کہ میری گیسٹ آئے گی، اسے کمرے میں بھجوا دینا۔ عدنان کمرے میں جا کر انتظار کرنے لگا۔ اس کے دل کی حالت عجیب سی ہو رہی تھی کہ کس طرح اپنے محبوب سے پہلی ملاقات ہوگی، اس کو پہچانوں گا کیسے، اس کو کیسے سرپرائز دینا چاہیے۔ آخر کار وہ اس نتیجے پر پہنچا کہ جب دروازہ کھٹکھٹائے گی تو میں دروازے کے پیچھے چھپ جاؤں گا۔ جو ہی وہ اندر داخل ہوگی اس کے پیچھے سے اس کی آنکھوں پر ہاتھ رکھ لوں گا اور پھر پیار بھری باتیں کریں گے۔ فل سسپینس کا ماحول بنانے کے بعد ہی ایک دوسرے کو دیکھیں گے۔ ابھی یہ سوچ ہی رہا تھا کہ ریسیپشنسٹ نے انٹرکام پر مہمان کے آنے کی نوید دی۔ عدنان دروازے کی کنڈی کھول کر اس کے پیچھے چھپ گیا۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ ہلکی سی آہٹ کے ساتھ کھل گیا اور ایک نقاب پوش لڑکی کمرے میں داخل ہوئی۔ عدنان نے نظر آئے بغیر اس کی آنکھوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ نقاب پوش لڑکی نے بھی کوئی خاص مزاحمت نہیں کی۔ ہاتھ کی بدتمیزیوں کی بنا پر نقاب سرک گیا تھا۔ اب عدنان کا ایک ہاتھ آہستہ آہستہ حرکت کرتے ہوئے اس کے جسم پر رینگنے لگا۔ ابھی نہیں، نقاب پوش کسمسائی۔ عدنان نے بے صبری سے دونوں شانوں سے پکڑ کر اس کا رخ اپنی طرف کیا۔ دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ دونوں پر حیرتوں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ دونوں بہن بھائی تھے، ایک دوسرے کے سامنے کھڑے۔ عدنان مرد تھا، اس کے حواس قدرے قابو میں رہے، جبکہ بانو عدنان کو صرف ایک نظر ہی دیکھ پائی اور دھڑام سے زمین پر گر گئی۔ عدنان کا زہر معاف ہو گیا، گری ہوئی بانو کو چھوڑ کر تیزی سے باہر کی جانب لپکا۔ نارمل انداز میں کاؤنٹر کے سامنے سے گزرتے ہوئے باہر آ گیا اور نامعلوم منزل کی طرف چل پڑا۔ رات کے وقت نہ جانے وہ کتنا چلتا رہا، ٹائم کا کچھ اندازہ نہ تھا۔ آخر کار چلنے کے بعد ذہن کچھ سوچنے کے قابل ہوا تو اپنے کیے گئے پر شرمندگی محسوس ہوئی۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اب اپنی بہن کا سامنا کیسے کرے گا۔ والدین کی طرف سے کوئی پریشانی نہیں تھی، والدین کو پتہ ہی نہیں تھا کہ کون سا طوفان آ کر گزر چکا ہے۔
ان کو تو اپنی پارٹیوں اور میٹنگوں سے ہی فرصت نہیں ملتی تھی، وہ اولاد پر کیا توجہ دیتے۔ آخر کار اس نے گھر جانے کا ارادہ کیا۔ چوکی دار کے بقول بانو گھر واپس آ چکی تھی، جو اس کے لیے تسلی کا باعث بنا۔ وہ چپکے سے اپنے کمرے میں گھس گیا۔ صبح اپنی بہن کا سامنا کیسے کرے گا، یہی سوچ کر ہلکان ہوتا رہا۔ اس نے الماری سے ماؤزر نکالا اور اپنے سر کے ساتھ لگا کر لبلبی دبا دی۔ اس کا آخری فیصلہ اس کی زندگی لے ڈوبا۔ ادھر بانو نے گھر پہنچتے ہی ٹوائلٹ میں استعمال ہونے والے کیمیکل کی بوتل پکڑی اور تقریباً آدھی بوتل خالی کر دی۔ اس سے آگے کے واقعات پہلے ہی بیان کیے جا چکے ہیں۔ میری تمام والدین سے گزارش ہے کہ وہ اپنی مصروف ترین زندگی میں سے کچھ وقت نکال کر اپنے بچوں کی سرگرمیوں پر بھی نظر رکھیں۔ یہاں پر یہ کہانی ہو جاتی ہے ختم۔ دیکھیے کتنی بڑی اور کتنی گہری اور کتنی بری بات ہو گئی ہے نا، کہ دونوں بہن بھائی آپس میں انجان بنے رہے اور ایک دوسرے سے چیٹ کرتے رہے اور بات کہاں سے کہاں پہنچ گئی۔ تو ہم کو بھی اپنے گھر میں جو بچے ہوتے ہیں ان پر دھیان رکھنا چاہیے کہ وہ موبائل میں کرتے کیا ہیں۔ موبائل لے کر بیٹھے رہتے ہیں، ہمارا دھیان نہیں ہوتا، ہمیں لگتا ہے گیم کھیل رہے ہوں گے یا کچھ دیکھ رہے ہوں گے لیکن کبھی کبھی بچے حد سے آگے نکل جاتے ہیں۔ اور کیسا ہے نا، یہ سب کچھ بڑا آسان ہو گیا ہے نا، فیس بک پہ یا پھر انسٹاگرام پہ دوستی کرنا یا پھر واٹس ایپ پر چیٹنگ کرنا بڑا آسان ہو گیا ہے آج کل سب کچھ۔ تو والدین کو اپنے بچوں پر نظر رکھنی چاہیے۔ کتنی میرے تو صحیح میں دماغ پر چڑھ گئی یہ کہانی، کیا بولوں، میری تو کچھ سمجھ میں ہی نہیں آ رہا ہے اس کہانی کے بارے میں۔ آپ لوگ تو خود سمجھتے ہیں بھائی، آپ لوگ سمجھ جائیے اور کمنٹس لکھیے۔ اور میں اب سے ملک صفدر حیات صاحب کی، نواز خان صاحب کی اس طرح کی کہانیوں کے ساتھ ساتھ یہ کہانیاں بھی، اس طرح کی کہانیاں بھی لاتی رہوں گی، تاکہ ہم سب کی تربیت ہو سکے، کچھ تو ہمیں بھی حاصل ہو، کچھ تو ہم بھی یہاں سے سیکھ کر نکلیں۔ تو میں اب اس طرح کی کہانیاں بھی لاتی رہوں گی، تو پلیز آپ لوگ اسے بھی سنیے، اسے بھی لائک کریے۔ اور دیکھیے اس میں بھی محنت لگتی ہے، کہانی ڈھونڈنا اور اچھی اچھی کہانی لے کر آنا۔ اور ایسی کہانی، میں تو ایسی کہانی ہی لانے کی کوشش کرتی ہوں جس میں ہمارے لیے کوئی سبق پوشیدہ ہو، جس سے ہمیں کچھ سبق مل سکے۔ تو آپ لوگ میری لائی ہوئی کہانیوں کو ضرور پسند کریے اور لائک کریے۔ میں الگ چینل بنا نہیں سکتی ہوں، میرے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں کہ میں ایک الگ چینل بنا کے اس طرح کی کہانیوں کا ایک الگ بناؤں چینل۔ تو میں اسی چینل پہ ٹھیک ہوں، میں آپ لوگوں کے ساتھ میں، اور خوش ہوں میں آپ لوگوں کے ساتھ۔ تو آپ لوگ بالکل لائک کریے، میری ہر کہانی کو لائک کریے، کیونکہ آپ لوگوں کا ایک لائک مجھے بڑی خوشی دے جاتا ہے۔ میں بار بار چیک کرتی ہوں کتنے لائک آئے ہیں، مجھے کتنے لائک آئے ہیں۔ تو آپ لوگ مجھے اسی طرح خوش کریے۔ جن لوگوں نے لائک کیا ہے تو ان لوگوں کا بہت بہت شکریہ، اور جن لوگوں نے نہیں کیا تو پلیز کریے، لائک کریے، کمنٹس لکھیے۔ اچھا، اس کہانی کے بارے میں آپ لوگ مجھے ضرور کمنٹس لکھیے، اور یہ بھی بتائیے کہ کیا میں اس طریقے کی کہانیاں یا پھر اس طریقے کی ناولس وغیرہ یا شارٹ اسٹوریز وغیرہ آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں، یا صرف آپ لوگ وہی سننا چاہتے ہیں، ملک صفدر حیات صاحب، نواز خان صاحب، اس طرح کی سننا چاہتے ہیں، بتا دیجئے۔ تو پھر اسی طریقے سے پھر میں حکم بجا لاؤں گی، ٹھیک ہے؟ چلیے، تو پھر آپ لوگ مجھے دعا میں یاد رکھیے۔ اور یہ کہانی نہیں بھائی، بڑی عجیب سی دل کو لگ گئی ہے یہ کہانی۔ چلیے نماز پڑھ کے دعا کرتے ہیں، آپ لوگ بھی دعا کریے۔ عصر کا وقت ہو گیا ہے، میں ابھی اس کو اپلوڈ کے لیے ڈالوں گی، اور پھر انشاءاللہ میں اسی طریقے کی اور بھی اچھی کہانیاں لے کر آؤں گی۔ تو آپ لوگ بالکل لائک کریے، سبسکرائب کریے، کمنٹس لکھیے، اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ چلیے تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔